वक्त कम, मुकाबला सख्त। आम इंतखाबात में 11 दिन बाकी। सियासी संडे पर बड़ी सियासी जमातें इन एक्शन। मुस्लिम लीग नून आज इकबाल के शहर सियालकोट में पावर शो करेगी। पार्टी कायद नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज जलसे से खिताब करेंगे। पीपल्स पार्टी रावलपिंडी में सियासी अखाड़ा सजाएगी। बिलावल भुट्टो, जरदारी, लियाकत बाद में कारकुनान का लहू गरमाएंगे। मुस्लिम लीग नून का इंतखाबी मंशूर आ गया। नैब का खात्मा, पार्लियामेंट की बालादस्ती को यकीनी बनाया जाएगा। बर वक्त और मौसर अदालती निज़ाम का नफाज किया जाएगा। 2025 तक महंगाई में 10% कमी का हदफ। बिजली के बिलों में 20 से 30% रिलीफ मिलेगा। 5 साल में 1 करोड़ से ज़ायद नौकरियां दी जाएंगी। गुर्बत में 25 और बेरोजगारी में 5% कमी होगी। शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो के दरमियान मनासरे की जंग। दोनों रहनुमा सोशल मीडिया पर आमने सामने। शहबाज शरीफ ने कहा, कल एक साहब ने नवाज शरीफ को मनासरे की दावत दी। वो मनासरे के बजाय सिंध के मुआइने की दावत देता तो अच्छा होता। मनासरा भी हो जाता और मुआइना भी। बिलावल भुट्टो का जवाब ट्वीट कहा, मनासरे और मुआइने दोनों के लिए तैयार हूँ, बताएं कब और कहाँ मनासरा करना है। 2013 में केपी में पीटीआई की हुकूमत बनने देना गलती थी। खैबर पख्तूनख्वा के लोग जल्द बेवकूफ बन जाते हैं। ये बीमारी वहीं से आई। हुकूमत न बनती तो ना होता बांस, न बजती बांसुरी। नवाज शरीफ का मंशूर तकरीब से खिताब। मरियम नवाज ने एबटाबाद में जलसे से खिताब में कहा, वोट पर्चे नहीं, आपकी तकदीर का फैसला है। केपी वालों, खुदा के लिए इस बार सोच समझ कर वोट देना। 8 फरवरी को कराची वापस लेंगे। इस बार वोट को रद्दी की टोकरी में डालने की जुर्रत किसी को नहीं होगी। एमक्यूएम कन्वीनर खालिद मकबूल सदीकी का कराची में खिताब। मुस्तफा कमाल ने कहा, पीपल्स पार्टी ने सिंध में 22,000 अरब खर्च किए। 22,000 अरब तो 5 बार सिंध बना सकते हैं। बिलावल भुट्टो, लाहौर में ये नहीं कह सकते कि लाहौर को कराची बनाएंगे। बानी पीटीआई ने मुल्क की मईशत को तबाह किया। इस माशी बदहाली की कोई मिसाल नहीं मिलती। मौलाना फजलुर रहमान की तहरीक इंसाफ पर तनकीद। कंदकोट में जलसे से खिताब करते हुए कहा, साबिका हुकूमत को वोट चोरी और धांधली से लाया गया, लोगों को डराया जाता रहा। सिंध में शहरी अगवा और कत्ल होते हैं। इंतखाबात में कामयाबी जेयूआई उम्मीदवारों की होगी। साइफर केस में अहम पेशरफ्त। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी के लिए स्टेट डिफेंस काउंसिल मुकर्रर। दौरान समाअत बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की जज से तल्ख कलामी। शाह महमूद कुरैशी ने फाइल हवा में उछाल दी, मान ना मान मैं तेरा मेहमान। बानी पीटीआई का सरकारी वकला पर तंज। कहा, जिन वकला पर हमें एतमाद नहीं वो हमारी नुमाइंदगी क्या करेंगे। जज बोले, 3 मरतबा तारीख दी मगर आपके वकला ने आने की जहमत गवारा नहीं की। मेरे लिए आसान था कि मैं डिफेंस का हक खत्म कर देता। शाह महमूद कुरैशी ने कहा, ये सरकारी ड्रामा नहीं चलेगा। इस तरह से ट्रायल की क्या वैल्यू रह जाएगी। मैं अपना वकील पेश करना चाहता हूँ, सरकारी वकीलों पर एतबार नहीं। इससे तो साबित होता है कि फैसला हमारे खिलाफ हो चुका। दौरान समाअत मुल्जिमान की जानिब से कोई भी सीनियर वकील पेश न हुआ। मजीद 9 गवाहान पर जिरा मुकम्मल। 12 गवाहान पर जिरा पीर से शुरू होगी। केस की समाअत 29 जनवरी तक मुलतवी। हमजा शहबाज की N118 लाहौर में इंतखाबी रैली। कहा, मुल्क को कायद-ए-आज़म का खुशहाल पाकिस्तान बनाएंगे। मसाइल जितने भी गंभीर हों शेर सामना करेगा। कामयाब होकर महंगाई और गुर्बत का खात्मा करेंगे। रैली का जगह जगह इस्तकबाल। फूलों की पत्तियां निछावर और घोड़ों का रक्स। कोतवाली चौक नेमत वाला स्टेज पर असली शेर का बच्चा ले आया। कराची से मैंडेट लेने वाली पार्टियों ने शहर के लिए कुछ नहीं किया। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, बागा जिन्ना ग्राउंड में 8 फरवरी का फैसला हो जाएगा। उजड़े हुए शहर को फिर से आबाद करेंगे।
عالمی عدالت انصاف بھی اسرائیل کی دہشت گردی رکوانے میں ناکام. غزہ میں مظلوم فلسطینیوں پر حملے تیز. 24 گھنٹوں کے دوران مزید 174 فلسطینی شہید. نوسیرات کیمپ پر حملے میں صحافی ایاد الروق سمیت 11 افراد شہید. خان یونس میں الاقصی یونیورسٹی، النصر اور الخیر ہسپتال کے گرد شدید لڑائی. بارش نے جنگ زدہ فلسطینیوں کی مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا. ادھر حوثیوں کا برطانیہ کے تیل بردار بیری جہاز پر میزائل حملہ. ادھر یمن کے دارالحکومت صنعاء میں فلسطینیوں کے حق میں ہزاروں افراد کی ریلی. جرمنی، جنوبی افریقہ، جنوبی کوریا، اردن، امریکہ میں بھی احتجاج. NA-237 کراچی کا سب سے زیادہ تبدیل شدہ حلقہ. رؤف صدیقی، اسد عالم، ریحان کیسر آمنے سامنے. حلقے میں اردو بولنے والے اور میمن برادری کا ووٹ بینک سب سے زیادہ. ٹوٹی سڑکیں، بجلی گیس کی لوڈ شیڈنگ، ناقص سیوریج، بنیادی مسائل. 4,13,000 ووٹرز اپنے نمائندے کا فیصلہ کریں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب کی وزارتی ٹیم کی وینکوور میں برٹش کولمبیا کے وزراء سے ملاقات. پنجاب اور برٹش کولمبیا کو جڑواں صوبے قرار دینے پر اتفاق. سرمایہ کاری کی تجاویز کا جائزہ. معاشی تعلقات اور روابط بڑھانے پر اتفاق. باہمی سیاحت کے مواقع بڑھانے پر غور. مذاکراتی ٹیم میں احسن تنویر، عامر میر، منصور قادر شامل. انڈر-19 کرکٹ ورلڈ کپ میں شاہینوں کی مسلسل تیسری کامیابی. پاکستان نیوزی لینڈ کو 10 وکٹوں سے آؤٹ کلاس کر دیا. 141 رنز کا ہدف بغیر کسی نقصان 26ویں اوور میں پورا کر لیا. شاہزیب اور شامل حسین کی شاندار بیٹنگ. بالترتیب 80 اور 54 رنز کی ناقابل شکست اننگز کھیلی. کیوی بالر سے ایک وکٹ کو بھی ترستے رہے. آریانا بارسلینکا کا آسٹریلین اوپن ٹینس ویمن ٹائٹل کا کامیاب دفاع. بیلاروسی اسٹار مسلسل دوسری بار ویمن سنگلز چیمپئن بن گئی. پہلی بار فائنل کھیلنے والی چینی کھلاڑی کن وانگ چینگ کو 2-0 سے شکست. مینز فائنل آج کھیلا جائے گا. اور معروف ناتواں اور شاعر مظفر وارثی کو دنیا سے رخصت ہوئے. 13 برس بیت گئے. مظفر وارثی کے نعت اور حمدیہ کلام نے عالم کی شہرت حاصل کی. فنی خدمات پر صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی سے نوازا گیا. آج دوپہر اپنے منشور اور عوامی معاشی معاہدے پر بات کرنے کے لیے باغ راولپنڈی پہنچوں گا. بلاول بھٹو کا ٹویٹ کہتے ہیں، سب کو دعوت دیتا ہوں میرے ساتھ راولپنڈی آئیں جہاں شہید ذوالفقار علی بھٹو کو قتل کیا گیا تھا. اس پارک میں آئیں جہاں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپنا آخری خطاب کیا تھا. آئیں عہد کریں کہ بھٹو اور بے نظیر کے نامکمل مشن کو پورا کریں گے. نہ میرا نہ تیرا، ہم سب کا پاکستان، چنو نئی سوچ کو. آپ کو بتائیں کہ آج دوپہر اپنے منشور عوامی معاشی معاہدے پر بات کرنے لیاقت باغ راولپنڈی پہنچ چکا. بلاول بھٹو کا ٹویٹ کیا گیا ہے جس میں ان کا کہنا ہے، سب کو دعوت دیتا ہوں میرے ساتھ راولپنڈی آئیں جہاں شہید ذوالفقار علی بھٹو کو قتل کیا گیا تھا. اس پارک میں آئیں جہاں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپنا آخری خطاب کیا تھا. آئیں عہد کریں کہ بھٹو اور بے نظیر کے نامکمل مشن کو پورا کریں گے. نہ میرا نہ تیرا، ہم سب کا پاکستان، چنو نئی سوچ کو. آپ کو بتائیں کہ بلاول بھٹو کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا ہے جس میں ان کا کہنا ہے کہ آج دوپہر اپنے منشور عوامی معاشی معاہدے پر بات کرنے لیاقت باغ راولپنڈی پہنچوں گا.